अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम तस्करा करने जा रहे हैं जिस अनबिया का, जिस नबी का, उनकी कौम को कौम मदीन के नाम से जाना जाता है। जी हाँ, ये और कोई नहीं, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम है। नाजरीन, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का तस्करा कलाम पाक में 11 मरतबा 11 मकामात पर मिलता है, जिनमें सूरह आराफ, सूरह हूद, सूरह हुज्र और सूरह अनकबूत शामिल हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम मदीन में पैदा हुए। मदीन एक कबीले का नाम था और इस कबीले की वजह से उस इलाके का नाम भी मदीन पड़ गया। मदीन दर हकीकत जब हम शिजरा देखते हैं तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम मदीन था और यही जब इस इलाके में आकर आबाद हुए तो इनकी कौम को कौम मदीन कहा जाता है। और इस कौम पर जो नबी भेजे गए वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम है। दुनिया में कौम लूत के बाद कौम शुएब या कौम मदीन जो है वो एक वाहिद कौम ऐसी गुजरी है कौम लूत के बाद जो हुकूक अल्लाह के साथ साथ हुकूकुल इबाद की भी धज्जियां उड़ाए रखती थी। जी हाँ नाजरीन, एक तरफ वो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान नहीं लाते थे, यहाँ तक आया है रिवायतों में कि वो अल्लाह के रसूल का तमस्खुर उड़ाया करते थे। दूसरी जानिब ये लोग नाप तोल में फ़र्क किया करते थे, लड़ाई झगड़ा किया करते थे। यूं कह लीजिए कि ज़मीन पर फसाद फैलाने वाली ये कौम, जिसे कौम शुएब या कौम मदीन कहा जाता है, ये है। कलाम पाक में इस कौम की 3 बुराइयों की जानिब इशारा किया गया है कमोबेश। वो लोग कुफ्र और शिर्क में मुब्तला थे और दरख्तों की पूजा किया करते थे, व्यापार में बेईमानी और नापतोल में कमी करते थे, रास्तों में बैठकर लूटमार करते, लोगों के अम्वाल छीनते और गुंडा टैक्स वसूल करते। बल्कि अगर यह कहा जाए कि दुनिया में गुंडा टैक्स की जो बुनियाद है वो कौम मदीन ने रखी थी तो गलत ना होगा। अल्लाह ताला ने इन लोगों की इस्लाह के लिए इन्हीं में से एक शख्स को नबी बनाकर भेजा। यह नाजरीन, सूरह आराफ में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, और हमने मदीन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम इस कौम पर भेजे गए वो नबी थे जिन्होंने इस कौम को सुधारने की बेहद कोशिश की। कुछ लोगों को सुधारने में कामयाब भी रहे, लेकिन तादाद उनकी थोड़ी थी। पिछली कौमों की तरह कौम शुएब में भी मुशरिकाना रस्म व अकायद बेपनाह थे, लेकिन इन अकायद को झुटलाने के लिए ही अल्लाह ताला ने उन्हें इस कौम के लिए भेजा था। सूरह आराफ में इन तमाम चीज़ों का बयान कुछ इन अल्फाज में मिलता है, और हमने मदीन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा। पिछली कौमों की तरह कौम शुएब भी मुशरिकाना रस्म व रिवाज में बहुत दूर निकल चुकी थी, लेकिन हज़रत शुएब ने पहले उन्हें तौहीद की दावत दी, फिर उनकी हरकतों पर उन्हें मुतनब्बा किया, जो कुरान पाक में कुछ इस तरह से आता है। सूरह आराफ में हज़रत शुएब ने फरमाया, ऐ मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से निशानी आ चुकी है, तो तुम नाप तोल पूरी तरह किया करो और लोगों को चीजें कम ना दिया करो, और जमीन में इस्लाह के बाद खराबी ना करो। अगर तुम साहिबे ईमान हो तो समझ लो कि यह बात तुम्हारे हक में बेहतर है, और हर रास्ते पर मत बैठा करो। जो शख्स अल्लाह पर ईमान लाता है उसे तुम डराते और राह हक से रोकते हो और उसमें कभी ऐब ढूंढते हो। और याद करो, जबकि तुम बहुत थोड़े थे फिर अल्लाह ने तुमको कसीर कर दिया, और देखो क्या हुआ अंजाम फसाद करने वालों का। अब होना तो यह चाहिए था नाजरीन कि कौम मदीन इस बात पर ईमान ले आती और अपने जो मुशरिकाना हरकत हैं
جو رسم و رواج ہیں انہیں چھوڑ دیتی، ترک کر دیتی، لیکن ہوا اس کا کچھ الٹ ہی۔ اب یہ قوم بہت زیادہ، پہلے تو یہ تمسخر اڑایا کرتی تھی، لیکن اب اس قوم میں غصہ بھی آنے لگا۔ آہستہ آہستہ جب بات بہت زیادہ بڑھ گئی تو حضرت شعیب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو کر دعا فرمائی۔ دعا کے الفاظ سورہ اعراف میں کچھ یوں ملتے ہیں: اے پروردگار، ہم میں اور ہماری قوم میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دے، اور آپ سب سے اچھا فیصلہ کرنے والے ہیں۔ بظاہر تو یہ ایک دعا ہے، لیکن اگر آپ اس کے پس منظر کو دیکھیں، جس پس منظر میں یہ دعا کی گئی ہے، تو اس دعا میں ان لوگوں کے لیے جو کہ ایمان نہیں لائے تھے اور جو ہٹ درمی پر اتر چکے تھے، اترے ہوئے تھے، ان کے لیے ایک بد دعا کا پہلو بھی آپ کو نظر آتا ہے۔ بہرحال پھر ہونا کیا تھا، اس دعا کے فوراً بعد ہی جبریل امین آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ کو بتلا دیا کہ جو لوگ ایمان لا چکے ہیں انہیں اپنے ساتھ لیجئے اور اس بستی سے نکل جائیے۔ بس جیسے ہی جبریل امین حاضر ہوئے، حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنے گھر والوں کو جو ایمان لے آئے تھے اور اپنے ساتھ کے لوگوں کو، جن کی تعداد روایتوں میں کم و بیش 1700 کے قریب آتی ہے، جو کہ بہت تھوڑی تعداد ہے، لیکن اہل ایمان اس وقت یہی تعداد تھی، اسی تعداد میں تھے اس قوم پر، انہیں لیا اور اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ ناظرین کرام، تقریباً 3 کوس دور جانے کے بعد جبریل امین حاضر ہوئے حضرت شعیب علیہ السلام کی خدمت میں اور عرض کی کہ کل آپ کی قوم پر عذاب آئے گا۔ حضرت شعیب علیہ السلام، رات کا وقت تھا، آرام فرمایا انہوں نے، صبح معمول کے مطابق اٹھے اور عبادات میں مصروف ہو گئے۔ تبھی آپ کی قوم پر جبریل امین نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک ایسی چیخ، ایک ایسی چنگھاڑ لگائی کہ وہ پوری قوم اپنی سرگوشی کے عالم میں ہی، نیند کے عالم میں ہی ہلاک ہو گئی۔ نہ صرف انسان بلکہ اس قوم کے مویشی بھی اس چیخ سے ہلاک ہو گئے۔ یہ تھا وہ عذاب جو کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پر آیا۔ 3 طرح کے عذاب کے بارے میں ذکر ملتا ہے، ایک زمینی بھونچال یا زلزلہ، دوسرا چنگھاڑ، اور تیسرا آگ کے بادل۔ سورہ اعراف میں ہے کہ ان کو بھونچال نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ سورہ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انہوں نے شعیب علیہ السلام کو جھوٹا سمجھا، سو ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ سورہ ہود میں چنگھاڑ کے ذریعے عذاب کا ذکر آیا ہے، کیونکہ یہ لوگ اپنے نبی کا مذاق اڑاتے تھے، تمسخر بناتے تھے، اس وجہ سے بھی ان پر عذاب آیا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کے ذریعے اس قوم پر ایک چیخ لگوائی جس سے ان کے کلیجے پھٹ گئے۔ آپ ان تمام لوگوں کے ساتھ جو کہ اہل ایمان تھے، آپ پر ایمان لے آئے تھے، اللہ کی وحدانیت پر، اللہ کے واحد ہونے پر ایمان لے آئے تھے، ان سب کے ساتھ مکہ مکرمہ آ گئے اور آخر وقت تک یہیں قیام کیا۔ ناظرین، یہ تھا قصہ شعیب علیہ السلام اور قوم شعیب، جسے قوم مدین بھی کہا جاتا ہے، ان کا قصہ۔ ٹرانسمیشن ابھی جاری ہے، قصہ تمام ہوا۔ رمضان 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 میں وہ